शैतान दो चीजों का हुक्म देता है, इन्नमा यअमुरुकुम। चलिए इस लफ्ज को भी लिख लेते हैं क्योंकि बाद में कई मरतबा ये इसका जिक्र आता है। 169 है। एक है लफ्ज अमरा और दूसरा है यअमुरु, ये जज्म यअमुरु। इसका मतलब होता है टू ऑर्डर, कमांड और हुक्म देना। और अम्र हम लोग इस्तेमाल भी करते हैं, अम्र अवामिर, हुक्म देना तो समझते हैं। yes, मुझे हुक्म मत दो। हालांकि हुक्म भी अरबी का लफ्ज है लेकिन उर्दू में हम इस जगह पे खास इस्तेमाल करते हैं। और इसी ये तो हो गया वर्ब। अम्र अवामिर ये है नाउन, इसका मतलब है हुक्म और इसका मतलब है हुक्म देना। दोनों में फर्क समझते हैं हम लोग। वर्ब का मतलब है जो एक्शन है और नाउन एक खास किस्म का एक स्टेटमेंट है, जो भी आप कह सकते हैं। वहां पे कोई काम एक्शन होता हुआ दिखता है और ये खास एक्टिविटी है कि अम्र है, हुक्म है। ये अवामिर का लफ्ज याद रखिएगा, कई मरतबा आता है। अवामिर नाउन कई मरतबा आया है और अमरा या अमरु, और इसी से एक लफ्ज है वा अमर, अमर या अमर लिख लीजिए, हुक्म देना। और अम्र की जमा क्या है? अवामिर। ये नाउन है, वो वर्ब है और इसका मतलब है हुक्म, उसका मतलब है हुक्म देना। यअमुरुकुम बिस्सूइ वल फहशा, सू और फहशा सू कहते हैं बुराई को, बुराई समझते हैं हम सब लोग, राइट। और फहशा कहते हैं बेहयाई को। ये बहुत ही इसकी आम फहम जनरल मीनिंग है। अगर आप ज्यादा डीप जाते हैं, डिक्शनरी में देखते हैं तो और भी चीजें हमारे सामने आती हैं, लेकिन आम फहम मीनिंग ये सू की बुराई, सिंपल बुराई, एनीथिंग दैट इज नॉट गुड। और फहशा कहते हैं बेहयाई की, यानी जहां पे हया ना हो, शर्मिंदगी ना हो, जहां पे बदतमीजी हो, वो तमाम चीजें इसमें शामिल है। शैतान हमें इनका हुक्म देता है। ऐसा नहीं हमारे सामने आके वो कहेगा ऐसा ऐसा कर लो, बल्कि वो अंदर से हमारे ख्यालात पैदा होंगे, माहौल ऐसा बन जाएगा जिसमें इंसान बुराइयों को बुराई समझना नहीं समझ पाता है। जैसे देखिए बास जगहों पे तू कहने का मिजाज है, तू क्या कर रहा है, तू कैसा है, ये बड़ा लोगों ने इसको एक्सेप्ट कर लिया है बास जगहों पे। लेकिन बास जगह ऐसी भी है जहां पे आप देखेंगे लोग आप का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जो शख्स आपका आदी बन चुका है, आप कैसे हैं, आप कहाँ जा रहे हैं, वहां उसे तू कहिएगा तो क्या होगा? परेशान हो जाएगा कि आखिर हो क्या रहा है। अल्फाज का एक अपना खास असर होता है इंसान के मिजाज पे। तो ऐसी जो बुराइयां आम होती हैं तो आम होती चली जाती हैं। एक इंसान ऐसे माहौल में रहता है जहाँ पे इन्वायरमेंट बहुत साफ है, बेहतरीन ऑक्सीजन वहां मिलता है, बहुत ही नीट एंड क्लीन सब कुछ रहता है। एक वो माहौल है, एक दूसरा माहौल वो है जहाँ पे इंसान को गंदगी का आदी हो जाता है, फिर वो गुजरता रहता है वहां पे, तो उसका नतीजा ये होता है कि इंसान को एहसास नहीं होता है। तो वैसे ही माहौल बन जाता है चीजों का। सू और फहशा, बुराई और बेहयाई का भी ऐसे माहौल बनता है, और ये असल में शैतान की तरफ से वसवसे होते हैं। शैतान कौन है हम सब लोग जानते हैं, शयातीन मिनल इंस, शयातीन मिनल जिन। विजिबल शैतान भी होते हैं और इनविजिबल शयातीन भी होते हैं, इंसान भी और जिन भी। और शैतान ये भी हुक्म देता है कि अल्लाह के सिलसिले में, सिलसिला मतलब अबाउट अल्लाह, अल्लाह के बारे में ऐसी बात तुम कहो जिसका तुम्हें खुद इल्म नहीं है। यानी वो बातें जो कुरान में मौजूद हैं कि अल्लाह सुप्रीम पावर है, वही क्रिएटर है, वही मालिक है, वही रब है, तीन बुनियादी उसकी खास चीजें हैं जिनको हम समझते हैं। और इसके अलावा हम कुछ ये समझें कि अल्लाह के भी वैसे ही सबऑर्डिनेट होते हैं जैसे इंसानों के होते हैं। ये चीजें बड़ी अजीब हैं, बहुत ही गलत हैं। तो अल्लाह के सिलसिले में हमको सिर्फ वही बातें कहनी चाहिए जिनका हमें इल्म है, और इल्म का जो सोर्स है वो कहाँ है, वो डिवाइन बुक है जहां से हमें चीजें सही मिल सकती हैं। फिलहाल जो लेटेस्ट वर्जन डिवाइन बुक का मौजूद है वो हमारे हाथ में है, इसको हम कुरान कहते हैं। कुरान की
اس آیت نمبر 170 میں ایک خاص مفہوم واضح کیا گیا ہے کہ انسان برائیوں کو نہیں چھوڑتا ہے. برائیوں کو نہ چھوڑنے کی وجہ کیا ہے؟ برائیوں کو نہ چھوڑنے کی وجہ برائی کو نہ چھوڑنے کی کئی وجہ ہوتی ہیں. ایک وجہ ان میں جو بڑی ڈومیننٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم برائی کو برائی سمجھ نہیں پاتے ہیں کئی مرتبہ, اور اس برائی کو برائی نہ سمجھ پانے کی خاص وجہ یہ ہے کہ وہ برائی ہمیں ہوتی ہوئی دکھتی آ رہی ہے پچھلی کئی نسلوں سے, کہ میرے والد صاحب نے بھی ایسا ہی کیا, میرے دادا نے بھی ایسا ہی کیا, میں نے پہلے سے سن رکھا ہے کہ ایسا ہی ہوتا آیا ہے. ایک چھوٹی سی بات, جیسے عید کے موقع پہ نئے کپڑے بننا اچھی بات ہے, بننے چاہیے, لیکن کیا بنانا فرض ہے؟ کسی کے پاس میں اگر کھانے کے بھی نہیں ہے اور ہم اپنے پاس سے اس کو سب کچھ دے دیں اور ہم اپنے کپڑے نہیں بنواتے ہیں تو کیا اس میں کوئی عید ہو نہیں پائے گی اس سے؟ ایسا تو کچھ نہیں ہے. آدمی کو صاف ستھرا رہنا چاہیے, نیٹ اینڈ کلین رہنا چاہیے, سب چیزیں بہت ہی پرفیکٹ ہونی چاہیے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک شخص بھوک سے پریشان ہے, دوائیں نہیں اس کے پاس, بچے کی فیس نہیں ہے اسکول کے لیے, اور ہم اپنی عید بہت دھوم دھام سے منا رہے ہیں. ایسا مناسب ہے؟ نہیں, میرے یہاں ہوتا چلا آیا ہے ایسا ہی. عید تو ایسے ہی ہوگی, باقی چیزیں ہم بعد میں دیکھ لیں گے. تو اس طرح کی ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمارے یہاں سماج میں داخل ہیں, اور ہم انسانی سماج میں, ہم کسی ایک سماج کی بات نہیں کر رہے ہیں, انسانی سماج میں جو ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ان کو ہم ہوتا ہوا دیکھتے آئے ہیں کہ ایسا ہی ہوا ہے. زبان کا استعمال, مثال کے طور پر جیسے ابھی ہم نے تو اور آپ کی بات کی, ہمیں معلوم ہے اور ہم سب لوگ یہاں جتنے لوگ ہیں ہم سب سمجھتے ہیں کہ لفظ تو کا استعمال عام طور پر جو ہم ویسے کرتے ہیں کہ تو کہاں گیا تھا, یہ بہت ہی ریسپیکٹ فل نہیں ہے. حالانکہ قرآن ہمیں حکم دیتا ہے کہ ہمیں بہت زیادہ ریسپیکٹ فل ہونا چاہیے. ہاں, خاص موقعوں پہ لفظ تو استعمال کرتے ہیں, اس کا خاص مقصد ہوتا ہے, کیونکہ کوئی بھی چیز اپنے آپ میں مکمل غلط یا مکمل صحیح نہیں ہے, لیکن حالات کی بنیاد پہ صحیح ہے. اور ہمیں اس بات کا علم ہے, سکھائی گئی یہ بات قرآن میں کہ ہمیں عزت سے لوگوں سے پیش آنا چاہیے, ریسپیکٹ فل رہنا چاہیے. لیکن ہم نے ایک ایسے ماحول میں آنکھیں کھولی جہاں پہ لفظ تو بلا تکلف استعمال کرتے ہیں, تو اس سے نقصانات بہت ہیں. اور ایسے ہی بہت ساری چیزیں ہیں. کھانوں کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ اگر غلط قسم کے کھانوں کے ہم عادی ہیں تو کھانے کھاتے رہتے ہیں. غلط قسم کی ایکٹیویٹیز ہیں ہمارے سماج میں, تو ان ایکٹیویٹیز میں ہم انوالو رہتے ہیں, اور ہمارے پاس جسٹیفیکیشن کے لیے جو اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے وہ صرف اور صرف ایک ہوتا ہے, ایسا ہی ہوتا چلا رہا ہے. ایسا ہی ہوتا چلا رہا ہے, یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ صحیح ہے یا غلط ہے, اس کو بھی ہم قرآن کی روشنی میں سمجھ سکتے ہیں, کیونکہ ہر چیز جو ہوتی ہی چلی آ رہی ہے وہ صحیح نہیں ہے. ٹھیک ہے, کچھ لوگ ہم نے دیکھا ہے کہ اپنے گھروں سے کوڑا اٹھا کے باہر گلی میں پھینک دیتے ہیں, تو کیا مجھے بھی ایسے کرنا چاہیے؟ کچھ لوگ ہیں غلط زبان کا استعمال اپنے, ان کے جو سبارڈینیٹ ہوتے ہیں, ان کے ماتحت ہوتے ہیں, ان سے غلط زبان کا استعمال کرتے ہیں, کیا ویسا ہی ہمیں بھی کرنا چاہیے؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں مزدور سے کام کروانے کے بعد, مزدور کا مطلب جو ہی امپلائی مزدور, اس کی تنخواہ یا اس کے پیسے یا اس کا پیمنٹ روک کے دیتے ہیں. بہت ساری حکمت کی باتیں سنائی جاتی ہیں کہ ایسا کرنے سے یہ فائدہ ہے, ایسا کرنے سے یہ فائدہ ہے, رائٹ. اور لیکن قرآن کو ایسا منع کرتا ہے, جس کا جو حق ہے وہ ہمیں اسے دے دینا چاہیے. یہ جو جسٹیفیکیشن ہے کہ ایسا ہی ہم نے پایا ہے, ایسا ہی ہوتا چلا رہا ہے, یہ صحیح نہیں ہے. قرآن کی اس آیت کو دیکھیے, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, اور جب ان سے کہا جاتا اتبعوا, تم لوگ اتباع کرو, ما انزل اللہ, جو چیز اللہ نے نازل کی ہے, انزل نازل کی ہے, قالوا, تو وہ لوگ جواب دیتے, بلکہ نتبعوا, ہم اتباع کرتے ہیں, ما الفینا علیہ آباءنا, جس چیز پر ہم نے اپنے آبا کو پایا ہے. آبا کا مطلب باپ دادا کو پایا ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ ہماری حماقت آمیز بات ہوگی اگر ہم کوئی غلط کام کریں اور اس کے بعد ہم یہ کہیں نہیں ایسا صحیح, ہم نے تو بس ایسے ہی پایا ہے. اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون, چاہے ان کے والدین چیزوں کو سمجھتے نہ ہوں اور چاہے وہ صحیح راستے پر نہ ہوں. تو یہ ایک بڑی اہم چیز ہے کہ جب ہم کسی بھی چیز کو صحیح اور غلط
کے دائرے میں رکھنا چاہیں تو ہمارے پاس میں اللہ کی یہ کتاب سامنے ہونی چاہیے. عید کے کپڑوں کی مثال سامنے آ گئی آپ لوگوں کو. اور یہ مثال ایسا نہیں کہ امیجنیشن کی بنیاد پر ہم نے آپ سے شیئر کی ہے, ایسا ہم نے دیکھا ہے کہ اگر کوئی شخص پڑوس میں ہے, ضرورت مند ہے, اس کی ضرورتیں, ایون اپنی بھی ضرورتیں, کہ بچوں کے اسکول کی فیس نہ دے کر عید کے بعد اچھے سے کپڑے بنوائے جائیں, عید کو سیلیبریٹ کیا جائے, تو یہ بڑی حماقت والی بات ہے. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. تو جو لوگ کفر کرتے ہیں, لیکن جو لوگ کفر کرتے ہیں, کفر کا کافر کون ہوتا ہے معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ جو بھی اللہ کے احکام کی کو ریجیکٹ کر دے, نہ مانے. تو اگر میں نے بھی اللہ کا کوئی حکم نہیں مانا تو میں بھی کوئی کافر ہو گیا. کافر ہمارے نام سے نہیں ہو سکتا ہے, بلکہ کافر کا مطلب ہے اعمال اور ایمان کی بنیاد پر کفر ہوتا ہے. جو لوگ کفر ہیں وہ شور شرابہ مچاتے کرتے ہیں اور اپنی باتوں کو بہت شور شرابہ سمجھتے ہیں, غیر ضروری طور پہ آواز کو بڑھا کے, والیوم انکریز کر کے, چیخ پکار کر کے کرتے ہیں. تو بس ایسا لگتا ہے کہ بس آوازیں, یہ نہیں بما لا يسمع الا دعاء ونداء. کوئی اگر کسی ایسی ذات کو آواز دے گا ہے جو صرف چیخ پکار سنتی ہے, اللہ کے یہاں چیخ پکار کی ضرورت ہے نہیں, ایسا کچھ نہیں. شور شرابہ, چیخ پکار, یہ سب جو ہے سلیقے مند سویلائز لوگوں کی علامتیں نہیں ہیں. صم بکم عمی فہم لا یعقلون. اصل حقیقت یہ ہے کہ ان کے پاس آنکھیں ہیں, دیکھتے نہیں ہیں, کیونکہ یہ ترجمہ لفظی نہیں ہے, یہ مفہوم ہے اس کا. اور ان کے پاس کان ہیں, سنتے نہیں ہیں, اور یہ بہرے ہیں, اندھے ہیں, گونگے ہیں, بول نہیں پاتے ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں. لا یعقلون. یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون. ایک چیز تو ہم سمجھ لیں کہ اللہ کہتا ہے کہ تم لوگ اے ایمان والوں, تم پہلے کہتا ہے یا ایھا الناس, اور اب یہاں پہ کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے ہو, تم لوگ وہ چیز کھاؤ جو طیب ہو. طیب کا مفہوم سمجھ میں آ گیا آپ لوگوں کو, اور آج ہم لوگوں نے سمجھ بھی لیا ہے, اس پہ عمل بھی کریں گے انشاءاللہ. اور دوسری چیز, دوسرا حصہ یہ ہے واشکروا للہ. یہ واو الگ سے ہے. واشکروا, تم لوگ شکر ادا کرو, بی تھینکفل, اس کے لیے للہ. اچھا بتائیے شکر کون کس کا ادا کرتا ہے؟ شکر کون کس کا ادا کرتا ہے؟ شکر وہی ادا کرتا ہے جس کو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس کے ساتھ میں کیا اچھائی کسی نے کی ہے. تو جو سمجھے گا نہیں وہ شکر ادا کرے گا. اچھا ایک بات بتائیے, کیا ہمیں اس بات کا شکر ادا نہیں کرنا چاہیے کہ ہم ایک اچھے سے ماحول میں بیٹھے ہوئے ہیں, آسانی سے سانس لے سکتے ہیں؟ تو اس میں صرف ایک شخص کا کنٹریبیوشن ہے, بہت سارے لوگوں کا کنٹریبیوشن ہے. باہر سڑک, باہر گلی, روڈ, لائٹ, الیکٹریسٹی, اتنی ساری فیسلٹیز, اس میں سے بہت سارے لوگوں کا کنٹریبیوشن ہے, بلکہ ہر ایک کا کچھ نہ کچھ کنٹریبیوشن ہے. اس کے نتیجے میں ہم لوگ آسانی کے ساتھ ایک اچھے سے ماحول میں بیٹھ پاتے ہیں, چل پاتے ہیں, بیٹھ پاتے ہیں. تو شکر وہی ادا کرتا ہے جس کو سمجھ میں آتا ہے. اب یہاں میں قرآن کی آیت ہے واشکروا للہ, اللہ کا شکر ادا کرو. لیکن کب شکر ادا کر سکتے ہو تم؟ ان کنتم ایاہ تعبدون, اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو. کیونکہ جب ہم جس کو سمجھتے ہیں اسی کو ہم ایکسپٹ کریں گے, ایکنالج کریں گے کہ شکریہ ہمیں کسے کہنا چاہیے. عبادت کسے کہتے ہیں؟ سر جھکانے کو کہتے ہیں. عبادت کہتے ہیں سبمیشن کو, یعنی جو بھی اس کی مرضی ہے اس مرضی کے مطابق چلنا. اچھا ابھی ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے کھانے کے لیے کچھ چیزیں رکھی ہیں, ان میں سے کچھ چیزیں حلال اور کیا ہونی چاہیے؟ طیب ہونی چاہیے, نہیں حرام نہیں ہونی چاہیے, طیب ہونی چاہیے. حلال کا مطلب پرمیٹڈ ہے, اور طیب کا مطلب بین القوسین اس کو ہم کہتے ہیں اس دائرے میں رہ کے وہ کیا ہے, ہیلدی ہونا چاہیے. تو یہ پرمیٹڈ ہے. پرمیٹڈ جو چیزیں نہیں ہیں, یہ بتائیں جن چیزوں کی اجازت نہیں ہے اس کی اجازت کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی. ایک آیت ہے جو بعد میں آئے گی, آپ سب لوگ ابھی سے ذہن میں رکھیے گا, جو بہت ہی بہترین اونچے درجے کے مومن ہوتے ہیں. مومن تو سب لوگ سمجھتے ہیں, ہم سمجھانے کی ضرورت ہے کسی کو نہیں. جو بہت ہی بہترین درجے کے مومن ہوتے ہیں ان کی ایک صفت یہ بھی ہوتی ہے, ان کی خاص بات یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ چیزوں کو سمجھ بوجھ کے قبول کرتے ہیں. سمجھنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ریزن.
लॉजिक, पता होना चाहिए कि ये करने से, अच्छा बताइए चोरी नहीं करनी चाहिए, क्यों नहीं करनी चाहिए? क्योंकि अल्लाह का हुक्म है। झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्यों नहीं बोलना चाहिए? क्योंकि, लेकिन झूठ बोलने से नुकसान क्या होगा? कोई नुकसान है? चलिए अच्छा इमेजिन कि एक शख्स है मिस्टर ए, उन्होंने कोई गुनाह किया है, कोई किसी का कलम चुरा लिया उन्होंने, और मेरे दोस्त हैं, मैंने इनसे आगे गए, तुमको पता है वो मिस्टर ए जो है उन्होंने कलम चुरा लिया है, तो इसमें क्या कोई गुनाह हो गया? क्या गुनाह? वाकई में कलम चुराया है। अच्छा चलिए ठीक है, नहीं कहना चाहिए क्योंकि अल्लाह ने मना किया है। वजह क्या मना कर ली? क्या उसका बेनिफिट है कि अगर शेयर न किया जाए इन्फॉर्मेशन को? बहुत बुनियादी चीज ये है कि जब हम गलतियों को, बुराइयों को शेयर करते हैं तो उससे बुराइयों की जो एहसास होता है बुराइयों के ताल्लुक से वो घटता चला जाता है। आप लोग कई ऐसी जगहों से गुजरते हैं इस इलाके में जहां पे कूड़े के ढेर लगे हुए हैं या लगे रहते हैं कभी कभी, लेकिन जो लोग वहां मुस्तकिल गुजरते हैं वो उसके आदी हो जाते हैं, जो लोग कभी कभी गुजरते हैं वो बहुत परेशान हो जाते हैं। तो उसमें इस कूड़े का दखल है या इंसान का दखल है या आदत का दखल है? आदत की वजह से जब हम बहुत साफ इन्वायरमेंट में रहने के आदी होते हैं तो वैसे ही हमारा जिस्म वैसे ही रिएक्ट करता है, लेकिन जब हम गंदे माहौल में रहने के आदी हो जाते हैं तो वैसे ही हमारा जिस्म रिएक्ट करता है। चलिए खैर, यहाँ पे जब हम बात कर रहे थे खाने की तो उसमें दो बुनियादी चीजें हैं, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे। तय्यब होना चाहिए यानी सेहत में मुफीद होना चाहिए, और जो वैसी चीजें हैं हराम, वो चीजें जिनको अल्लाह ने जिनको परमिशन नहीं दी है। अब यहाँ पे एक बहुत अहम चीज है, इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतता वद्दम वलहमल खिंजीर, ये तीन चीजें हैं जिनके बारे में खास तौर पे अल्फाज जिक्र किए गए हैं। पहली चीज क्या है? अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर हराम किया है मैता को, मैता कहते हैं डेड चीज को, जो डेड है। दूसरी चीज क्या है? दम को, खून को। तीसरी चीज क्या है? लहमल खंजीर, खंजीर कहते हैं सूअर या पिग को कहते हैं। इन तीन चीजों के उसके गोश्त को हराम किया है, खून को हराम किया है, और जो मुर्दा जो हलाल जानवर हैं लेकिन वो मर जाएं तो उनका गोश्त खाने की इजाजत नहीं है। ये बहुत सिंपल सा ट्रांसलेशन है, तो आप इनकी वजह भी मालूम कर सकते हैं। कुछ वजह आपको खुद भी अब मालूम होंगी, आप जहाँ पे हैं, जिस जगह पे हैं। और एक चीज और है उसके बाद में, वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, जो चीजें अल्लाह के अलावा किसी के नाम पे चढ़ा दी गई हैं। अल्लाह समझते क्रिएचर कर सकता है, उसके अलावा किसी के साथ शिर्क किया गया हो, किसी के साथ भी कोई भी अजीम हस्ती हो, कोई भी अजीम चीज हो, लेकिन वो अल्लाह के अलावा किसी के नाम, जिस कुर्बानी की बिस्मिल्लाह अल्लाह हुब्बे करते हैं तो बिस्मिल्लाह अल्लाह हुब्बे के अलावा कुछ और वहां पे हो, अल्लाह के नाम के अलावा कोई और नाम हो, तो उस चीज का भी इस्तेमाल जायज नहीं है। ये चार चीजें होगी। हम बात कर रहे थे कि जितनी भी चीजें हैं हराम और हलाल, उनमें कोई ना कोई वजह होती है। उसमें बुनियादी वजह यह है कि इंसान को फायदा या नुकसान कैसे है, इंसान को फायदा या नुकसान कैसे है। अब ये एक मौजू है जिस पर हमें गौर करना चाहिए, और बाद में आप में से भी कोई स्पेशलाइजेशन कर सकता है कि हम कैसे चीजें जो बना की गई उसमें फायदा क्या है, नुकसान क्या है। और ये इसलिए करने की जरूरत भी है क्योंकि जो बहुत ही आला मेयार के मोमिन होते हैं उनकी खास बात ये होती है कि वो चीजों को बगैर समझे हुए कबूल नहीं करते हैं। यानी इसका मतलब ये नहीं कि वो रिजेक्ट कर देते हैं अल्लाह के हुक्म को, बल्कि जब अल्लाह का हुक्म आता है उसको बहुत अच्छी तरह समझ लेते हैं, अब इस समझ के जैसे अमल करना चाहिए वैसे उस पर वो अमल करते हैं। एक और मसला है, मजबूरी में बहुत सारी चीजें जायज होती हैं। अब कोई इंसान है जिसकी जान जाने का खतरा है और वहां पे सिवाय वो मरी हुई बकरी की कोई चीज, किसी चीज गोश्त, कोई खाने की चीज अवेलेबल नहीं है, जाहिर सी बात है उससे गोश्त पका के खा सकता है। लेकिन ये बहुत एक्सट्रीम सिचुएशन है जहाँ पे ड्राउट हो या सूखा पड़ जाए, खुशहाली हो जाए, इस तरह की हालतें जहाँ पे होती है वो सब क्योंकि अल्लाह ने हमको बनाया है, और अल्लाह के नजदीक सबसे कीमती चीज इंसानी जान है। और इंसानी जान सिर्फ यही नहीं कि हम ही हैं, बल्कि जितने भी इंसान हैं उन सब की जानें वह कीमती हैं। तो जो मजबूर हो जाए लेकिन बगावत न करे और हद से बाहर न जाए, यानी ऐसा ना हो कि पार्टी करने लगे, कबाब बना के खाने लगे, ये सब ऐसे बस जरूरत पूरी कर ली कि जिंदा रहने के लिए जितना जरूरी उतना इस्तेमाल कर लिया तो कोई गुनाह नहीं है। इन्नल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह ताला मग़फ़िरत करने वाला है और रहम करने वाला है। देखिए अल्लाह ताला के जितने भी अहकाम हैं
उन सब में हमारे फायदे की चीजें हैं। उन फायदों को कभी हम समझते हैं और कभी नहीं समझते हैं। लेकिन अब हम लोग जिस म्यार पे जो नॉलेज जो एजुकेशन जिस तरह से हम लोग हैं, वहां पे हमें समझने की सलाहियतें हैं और हम और आगे बढ़ना चाहें तो चीजों की वजह को समझ सकते हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। जैसे अभी बीच में बात शुरू की थी आपसे कि झूठ नहीं बोलना चाहिए, गीबत नहीं करना चाहिए, चोरी नहीं करना चाहिए। एक वजह तो ये है कि अल्लाह ने मना किया है, दूसरी वजह ये है कि इसकी वजह को भी हम समझ लेंगे इसका नुकसान क्या होता है। झूठ बोलने का नुकसान भरोसा खत्म हो जाता है, राइट। गीबत करने का नुकसान बुराइयां फैलने लगती हैं, वरना बुराइयां जब नहीं फैलती तो इंसान आदी नहीं होता है। बुराइयां जब फैलती हैं तो इंसान इन चीजों का आदी हो जाता है, तो बुराइयों की जो बुराई है वो हमारे जहनों से खत्म हो जाती है। बेशक कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अल्लाह की नाजिल की हुई किताब को दो अल्फाज में पहले आप उन्हें लिख लें, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। अनज़ला युनज़िलु, इसके मुख्तलिफ फॉर्म से जिससे आप लोग वाकिफ भी हैं। अनज़ला युनज़िलु, अनज़ला युनज़िलु का मतलब सिंपल नाजिल, नाजिल तो समझते हैं, नाजिल होना, कुरान नाजिल हुआ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, जिब्राइल लेके आया, ये जुमला बड़ा पॉपुलर है, हम सब इससे वाकिफ है। नाजिल होना, अनज़ला का मतलब होता है नाजिल कर। तो यहाँ पे खास आप लोगों ने टर्मिनोलॉजी सुनी होगी, रिवील नॉलेज। रिवील सुना है आप लोगों ने, जिसको डिवाइन को रिवील नॉलेज भी कहते हैं। अल्लाह ताला ने भेजा है, इसके दूसरा लफ्ज आप कह सकते हैं भेजना, उतारना। उतारना बड़ा आसान सा लफ्ज है जी। अच्छा, आयत नंबर है इसका 174। अल्लाह ताला ने किताब उतारी है। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताबि व यश्तरूना बिही समनन क़लीला। कुछ लोग हैं जो नॉलेज को शेयर करना नहीं चाहते हैं। ऐसे लोग मिलेंगे जो अपनी नॉलेज को शेयर करना नहीं चाहते हैं। नॉलेज वैसे तो बहुत सारी चीजें हैं, हमारी नॉलेज में ये है वो है, आप नॉलेज बहुत सारी चीजें होंगी, लेकिन जो बहुत बड़ी चीज नॉलेज में है वो ये जो डिवाइन बुक है, रिवील बुक है, अल्लाह की तरफ से जो नाज़िल हुई है आसमानी किताब, इसको छुपाना, इसकी बातों को छुपाना, इससे बड़ा कोई गुनाह नहीं हो सकता है। अगर मेरे पास में नॉलेज है तो मुझे सबको बताना चाहिए, ये मेरी जिम्मेदारी है, ये मेरे ऊपर ये फर्ज है ये चीज। तो बेशक जो लोग किताब को, अल्लाह की नाज़िल की हुई किताब को छुपाते हैं और इसके बदले में थोड़ी सी मामूली कीमत लेते हैं कि मैं आपको तर्जुमा पढ़ा दूंगा, लेकिन शर्त भी है कि आप मुझे इतने इतने पैसे देंगे, मेरी कंडीशंस हैं, उसको आप फुलफिल करेंगे, तब ये सही नहीं है। यानी किसी को हम एक्सप्लॉइट नहीं कर सकते हैं। जो कुछ हमारे पास में नॉलेज है वो हमें शेयर करना लाजिम है, हम हो या कोई भी हो, छुपाने की इजाजत नहीं है। ये लोग जो ऐसा करते हैं, अल्लाह की भेजी हुई आसमानी किताब को, डिवाइन जो गाइडेंस है उसको छुपाते हैं और उसके बदले में बताने के लिए कुछ बिला वजह कुछ मामूली रकम लेते हैं। ये लोग ऐसे हैं जो कि अपने पेटों में आग भर रहे हैं। आग भरना एक मिसाल है कि वो जो कुछ खा रहे हैं उसके बदले में ये सब उनको जहन्नम में लेकर जाएगा। वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, और दूसरा नुकसान ये होगा कि अल्लाह उनसे गुफ्तगू नहीं करेगा। गुफ्तगू का मतलब देखिए, अल्लाह हमसे कैसे गुफ्तगू करेगा इसको अल्लाह ही समझता है, मुझे नहीं इसका इल्म है कैसे गुफ्तगू होगी, लेकिन बहरहाल ये है कि अल्लाह गुफ्तगू नहीं करेगा। तीसरी चीज वला युज़क्कीहिम, जो भी उनमें गलतियां कमियां होंगी उनको वो दूर नहीं करेगा, यानी उनको उनके हाल पे छोड़ देगा। किसी को किसी की हालत पे छोड़ देना, उससे अपने आप को डिटैच कर लेना, बात न करना, कम्युनिकेशन गैप हो जाए, तो आपको अंदाजा है इस बात का कि अगर वालिदैन हमसे बात करना बंद कर दें सिर्फ थोड़ी देर के लिए, तो हमें उसकी तकलीफ का एहसास होता है। हमने कोई गलती की, अम्मी नाराज हो गई, अम्मी ने कहा आप मुझसे बात मत करना, सिर्फ वो 10 मिनट 20 मिनट भी बहुत ही भारी गुजरते हैं। क्लास में टीचर नाराज हो गया कि आपने होमवर्क नहीं किया, कोई जरूरत नहीं बात करने की, आपने काम नहीं किया। ये जो गुफ्तगू डिस्कनेक्ट है, अब देखिए अल्लाह जो सब कुछ है हमारा इंसानों के लिए, वो क़यामत के दिन गुफ्तगू नहीं करेगा और साथ ही साथ वो उन्हें जो उनसे मुंह फेर लेगा और उनके साथ जो परेशानी कमियां हैं उनको दूर नहीं करेगा, और उसके अलावा इन लोगों को बहुत ही तकलीफ दे अज़ाब भी होगा। ये सजाएं किसके लिए हैं? जो लोग अल्लाह की आसमानी अल्लाह की भेजी हुई किताब के इल्म को छुपाते हैं, लोगों को बताते नहीं हैं। अब ये बात हमें और आपको भी गौर करनी है, कहीं ऐसी गलती हम तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन फलन कर रहा है, उसकी जिम्मेदारी हमारे ऊपर बहुत नहीं है। हम उसको समझा सकते हैं लेकिन उससे आगे नहीं कर सकते हैं, क्योंकि
مجبور ہم نہیں کر سکتے ہیں، انفارم کر سکتے ہیں، اس کو ہم ایک ریمائنڈ کروا سکتے ہیں، لیکن میری اپنی ذمہ داری یہ ہے کہ جو معلومات میرے پاس میں ہیں یا جن لوگوں کے پاس میں جو معلومات ہیں وہ شیئر نہیں کرتے ہیں، تو یہ بات غلط ہے، اور اس کا عذاب کیا ہے کہ اللہ ہم سے مخاطب نہیں ہوگا، اور اس سے بڑی تکلیف دہ چیز کوئی بھی نہیں ہوگی اس زندگی میں جو موت کے بعد کی زندگی ہے۔ اور یہی وہ لوگ ہیں جو گمراہی کو ہدایت کے بدلے چنتے ہیں۔ ہدایت کا مطلب جو صحیح راستہ ہے، صحیح راستہ کیا ہے کہ انفارمیشن کو شیئر کرنا چاہیے، لوگوں کو بتانا چاہیے، اور مغفرت یعنی اللہ کی طرف سے جو مغفرت ہے اس کے بدلے میں وہ عذاب کو چنتے ہیں۔ اور اب سوال یہ ہے کہ آخر وہ آگ جو ہوگی جہنم کی کیسے اس کا سامنا کریں گے؟ یہ ہم سب لوگ جانتے ہیں، مئی جون کی گرمی کسی کو یاد ہے؟ دیکھیے آج کل تو سورج اچھا لگتا ہے لیکن وہ بھی تھوڑی دیر تک کی، 10 بجے کے بعد میں بڑی مشکل ہے، بلکہ 10 کے 9 بجے کے بعد اگر تھوڑا سا آسمان صاف ہو گیا تو بڑی مشکل ہوتی ہے، سورج کو ہم برداشت نہیں کر سکتے ہیں، تو جہنم کی آگ ہوگی اس کو برداشت کرنا بھی بہت ہی مشکل ہوگا۔ ذالک بأن اللہ نزل الکتاب بالحق وإن الذین اختلفوا فی الکتاب لفی شقاق بعید۔ یہ سب کچھ اس وجہ سے ہے کہ انفارمیشن شیئر نہ کرنے گناہ اس لیے ہے کیونکہ اس میں جو بھی انفارمیشن ہے بالکل سچی ہے، صحیح ہے، اور جب اس کو نہیں شیئر کریں گے تو یہ غلط ہے۔ اور جو لوگ کتاب کے سلسلے میں کسی بھی طرح کا ڈسپیوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، اصل میں وہ لوگ بڑی دوری پہ نکل جاتے ہیں اور وہ بہت ہی زیادہ ہدایت سے دور ہو جاتے ہیں۔ دیکھیے قرآن ہو یا اور بھی جو پہلے کی آسمانی کتابیں تھیں، ان کے سلسلے میں جن لوگوں نے غلطیاں کی ہیں وہ غلطیاں اپنی وجہ سے کی ہیں۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ اس کو اتنی زیادہ عزت دی کہ ہم چھوئیں گے نہیں، ہم دیکھیں گے نہیں، کوئی دوسرا آ کے سمجھا دے، ایک تو یہ غلطی ہے۔ دوسری غلطی یہ ہے کہ ہم انفارمیشن اگر شیئر کریں گے تو پھر ہمارا مقام کیا ہوگا، لوگ ہماری عزت نہیں کریں گے، معلوم ہے سارے لوگ یہاں تو قرآن سمجھنے والے ہو گئے، اللہ کی بات سمجھنے والے ہو گئے، جتنے بھی ایٹیٹیوڈ ہو سکتے ہیں یہ سب چیزیں صحیح نہیں ہیں، لہٰذا ہمیں سیکھنا بھی چاہیے اور سمجھنا بھی چاہیے۔ یہ اس آیت کا مطلب ہے جو ہمیں سمجھ میں آتا ہے۔ یہیں پہ ہم رک جاتے ہیں، اس سے آپ لوگ ڈسکس